अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज़ शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात तैयबा में जो ख्वाब देखे और इसके अलावा जो भी उनका उम्मती उन्हें ख्वाब में दिखता है तो वो ख्वाब सच होता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने मुझे ख्वाब में देखा उसने मुझी को देखा और वो मुझे क़यामत के दिन भी ज़रूर देखेगा और मैं क़यामत वाले दिन उसकी शिफ़ात ज़रूर करूँगा और जिसकी शिफ़ात मैं करूँगा अल्लाह ताला उसको हौज़े कौसर से पानी पिलाएगा और हौज़े कौसर से पानी पीने वाले पर जहन्नुम की आग हराम है। इब्ने माजा ने रिवायत किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझको देखा वो दोज़ख में हरगिज़ नहीं जाएगा। और हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे साथ शिद्दत से मोहब्बत रखने वाले वो लोग हैं जो मेरे बाद होंगे कि इनमें से हर शख्स ये तमन्ना करेगा कि उसका तमाम अहलो आयाल के माल के एवज़ मुझको वो एक दफ़ा देख ले। और इस हदीस को मुस्लिम ने भी रिवायत किया है। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जिस शख्स ने मुझको ख्वाब में देखा उसने हकीकत में मुझे ही देखा है, इसलिए कि शैतान मेरी सूरत इख्तियार नहीं कर सकता। और हज़रत इब्ने उमर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने ख्वाब में देखा कि स्याह बकरियां हैं और जिनमें से बहुत सी सफ़ेद बकरियां आकर मिल गई हैं। सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह इस ख्वाब की क्या ताबीर है? तो आपने फरमाया कि अजमी लोग तुम्हारे दीन और नस्ब में शरीक हो जाएंगे। एक और रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने ख्वाब में देखा कि काली बकरियों के पीछे सफ़ेद बकरियां आ रही हैं। फिर हज़रत अबू बकर सद्दीक़ से फरमाया कि तुम इसकी ताबीर बयान करो। तो सद्दीक़ अकबर ने अर्ज़ किया कि अरब दीन में आपका इत्तबा करेंगे और अजमी उनका इत्तबा करेंगे। ये सुनकर रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि ये तुम सही कह रहे हो, मुझे फरिश्ते ने भी यही ताबीर बताई है। और अज़ाबे कब्र से बचाने के बारे में एक हदीस है और फ़रज बिन फ़ज़्ज़ाला ने और अब्दुर्रहमान बिन समरा से रिवायत है कि हम मदीना के एक चबूतरे पर जमा थे कि रहमते आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए और खड़े होकर आपने इरशाद फरमाया कि कल रात मैंने एक अजीब ख्वाब देखा। मैंने अपनी एक उम्मती को देखा कि मलकुल मौत उसकी रूह कब्ज़ करने के लिए उसके पास पहुँचे हैं, लेकिन माँ बाप की अतात ने आकर मलकुल मौत को उससे हटा दिया है। एक उम्मती को मैंने देखा कि शैतानों ने उसे बौखला कर रखा है, लेकिन अल्लाह का जिक्र आकर तमाम शैतान उससे भगा देता है। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मैंने एक उम्मती को देखा कि उसे असाब के फरिश्तों ने वहशी फरिश्तों ने घेर रखा है, लेकिन उसकी नमाज आई और उसने उनके हाथों से उसे छुड़ा लिया। आपने मज़ीद फरमाया कि मैंने एक उम्मती को देखा कि प्यास से बेताब था, जिस हौज़ के पास वो जाता उसे धक्के देकर बाहर कर दिया जाता और धुतकार दिया जाता, लेकिन रमज़ान के रोज़े आए और उसे खूब सैराब होकर उसे पानी पिलाया। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मैंने ख्वाब देखा कि अपने अपने हल्के बांधकर अंबिया बैठे हुए हैं और एक उम्मती को देखा कि वो जिस हल्के में जाता है, लेकिन उसका गुस्ले जनाबत उसका हाथ पकड़कर मेरे पास लाकर बिठा देता है। मैंने एक उम्मती को देखा कि उसके चारों तरफ ऊपर नीचे अंधेरा ही अंधेरा है। मैं उसमें हैरान और परेशान है, लेकिन उसका हज और उम्र आकर उसे अंधेरे से निकाल कर उजाले में पहुंचा देते हैं। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मैंने एक उम्मती को देखा कि वो आग के शोलों और अंगारों से बचना चाह रहा है।
اتنے میں اس کا صدقہ آ کر اس کے اوراق کے درمیان میں حائل ہو جاتا ہے اور اس کے سر پر سایہ بھی کر لیتا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ ایک امتی کو میں نے دیکھا کہ وہ مومنوں سے بات کرنا چاہتا ہے لیکن کوئی مومن اس سے بات نہیں کرتا، لیکن اس کی صلح رحمی آ جاتی ہے اور اس سے کہتی ہے مسلمانوں یہ صلح رحمی میں پیش پیش رہتا تھا، اس سے بولو چالو اور اس سے بات چیت کرو۔ مسلمان اس سے پھر بات کرنے لگتے ہیں اور اس سے مصافحہ بھی کرتے ہیں۔ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک امتی اسے جہنم کے فرشتوں نے پریشان کر رکھا ہے اور لیکن امر بالمعروف اور نہی عن المنکر آ کر اسے ان کے ہاتھوں سے چھڑا لیتے ہیں اور رحمت کے فرشتوں میں داخل کر دیتا ہے۔ ایک امتی کو میں نے دیکھا کہ وہ دو زانوں بیٹھا ہے، اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھا ہے اور اس کے اور اللہ کے درمیان پردہ حائل ہے، لیکن اس کا حسن اخلاق آتا ہے اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو اللہ کے پاس لے جاتا ہے۔ اور رسول اللہ نے فرمایا کہ میں نے ایک امتی کو دیکھا کہ اس کا نامہ اعمال اس کی بائیں طرف سے جاتا ہے، لیکن اس کے پاس خوف خدا آ کر اعمال نامے کو لے کر دائیں طرف رکھ دیتا ہے۔ ایک امتی کو میں نے دیکھا کہ اس کی تو ہلکی ہے لیکن اس کے کم سنی میں مر جانے والے بچے آتے ہیں اور اس کا وزن بھاری کر دیتے ہیں، یعنی اس کے اعمال کا وزن کم ہوتا ہے لیکن چونکہ اس کے بچے بہت کم عمری میں مرے ہوتے ہیں، وہ بچے آتے ہیں اور اس کو پکڑ کر اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کا اعمال کا وزن جو ہے وہ بھاری کر دیتے ہیں۔ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے ایک امتی کو دیکھا کہ جہنم کے کنارے کھڑا ہے لیکن اس کے پاس اللہ سے امید آتی ہے اور اسے یقین ہوتا ہے کہ دنیا میں کہ اسے اللہ ضرور معاف کر دے گا، ہر غلطی کوتاہی کے بعد اسے یقین اللہ پر ہوتا ہے اور اس کا وہی یقین اس کے پاس آتا ہے اور وہ اسے جہنم کی آگ سے ہٹا لیتا ہے اور وہ جہنم میں جانے سے بچ جاتا ہے۔ رسول اللہ نے مزید اپنے خواب کے بارے میں فرمایا کہ میں نے ایک امتی کو دیکھا کہ وہ آگ میں گر گیا ہے لیکن اس کے آنسو کا وہ قطرہ کہ جو دنیا میں اس نے اللہ کے خوف سے بہایا تھا اور وہ آنسو اس کا آتا ہے اور اسے جہنم سے نکال کر لے جاتا ہے۔ مزید آپ نے فرمایا کہ میں نے ایک امتی کو دیکھا کہ پل صراط پر کھڑا ہے اور اس طرح کانپ رہا ہے کہ جیسے آندھی میں کھجور کا تنا ہلتا ہے، لیکن اس کا اللہ کے ساتھ حسن ظن آ کر اس کی کپکپاہٹ کو دور کر دیتا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ میں نے ایک امتی کو دیکھا کہ وہ پل صراط پر گھسٹتا چلا جا رہا ہے کہ کبھی وہ گر جاتا ہے اور کبھی وہ رینگ کر چلتا ہے اور کبھی وہ پل صراط پر گرتے ہوئے لٹک جاتا ہے۔ پھر اس کی نماز جو اس نے دنیا میں ادا کی تھی وہ نماز آ کر اس کے پیروں پر اسے کھڑا کر دیتی ہے اور اسے جہنم میں گرنے سے بچا لیتی ہے۔ اور رسول اللہ نے فرمایا کہ میں نے ایک امتی کو دیکھا کہ جنت کے دروازوں پر پہنچ جاتا ہے مگر دروازے اس کے لیے بند ہو جاتے ہیں، لیکن کلمہ توحید جو وہ دنیا میں پڑھا کرتا تھا اس نے آ کر وہ سارے دروازے کھلوا کر اسے جنت میں داخل کرا دیتا ہے۔ یہ تھا وہ طویل خواب کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا اور آپ نے اپنے صحابہ اکرام کے ساتھ اس کو فرمایا، اور مزید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک خواب کیا تھے میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اور اگر آپ کو یہ میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔